अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट के हवाले से पढ़ रहे थे कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें किस तरह वो डेवलप हुआ था। तो इससे पहले हमने थोड़ी सी हिस्ट्री पढ़ी हुई है कि किस तरह जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी हिस्ट्री क्या है, या जो पाकिस्तान की हिस्ट्री हमने थोड़ी बहुत पढ़ी कि इससे पहले कुछ रिफॉर्म्स हुए आफ्टर इंडिपेंडेंस जो है। बहुत सारे रिफॉर्म्स हुए, एजुकेशनल रिफॉर्म हुए, और इसके साथ साथ जो सर सैयद था उसने मदरसा सिस्टम और फिर स्कूल सिस्टम को मुतारफ़ किया यूनिवर्सिटी के लेवल तक। फिर उसके साथ साथ जो आपका नदवतुल उलमा हो गया, या इस तरह देवबंद, बहुत सारे रिफॉर्म्स जो है वो हुए। उसके बाद क्या हुआ कि लोग उस इसके काबिल हो गए मुसलमान कि वो थोड़ा बहुत जो है पॉलिटिक्स में वो एंटर होने के काबिल हो गए। ठीक है, तो जब वो पॉलिटिक्स के लिए थोड़े बहुत स्टेबल हो गए, जिस तरह सर सैयद चाह रहे थे कि ये पहले अपने आप को एजुकेट करे, उसके बाद जो है ये पॉलिटिक्स में आ जाए। तो उससे क्या हुआ कि जिस तरह 1885 में वो क्या है, कांग्रेस जो है कांग्रेस बना। उससे पहले 1867 में जब हिंदी उर्दू तनाज़ा जिसे कहते हैं कंट्रोवर्सी जब वो हुई, तो मुसलमानों को पता चला कि हिंदू हमारे साथ मुखलिस नहीं है, सिंसियर नहीं है। तो और उसके बाद जब उन्होंने अपने लिए अलग एक कांग्रेस बनाई, उसके बाद मुसलमानों को अंदाज़ा हो गया कि अभी हमें अपने लिए वी हैव टू मेक सम प्लेटफॉर्म फॉर आवर सेल्फ। ठीक है, तो उन्होंने फिर क्या क्या शिमला डिपुटेशन, और उससे पहले उन्होंने क्या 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 ऑल इंडिया मुस्लिम लीग बनाई। फिर इन्होंने एक शिमला एग्रीमेंट किया। उसके बाद हम पहुंच गए थे कि 1909 में इन लोगों ने एक स्ट्रगल फिर स्टार्ट किया। 1905 में क्या हुआ कि बंगाल जो है उसकी पार्टीशन हो गई। ठीक है, और वो पार्टीशन एक सेंस में आप कह लें ये मुसलमानों के हक में था, लेकिन एज सच हिंदू जो है वो नहीं चाह रहे थे कि मुसलमान जो है वो आगे आ जाए और वो एजुकेट हो जाए। तो वो जो है अपोज कर रहे थे, रजिस्ट कर रहे थे, लेकिन 1905 में पार्टीशन हो गया। ठीक है, इस बीच में इन्होंने मुस्लिम लीग बनाई। मुस्लिम लीग सर आगा ख़ान, और ये सारी चीज़ें आप लोगों ने पढ़ी हुई है, लेकिन मैं आपको सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन रिलेटेड जो है वो एक टच दे रहा हूँ। तो आज फिर जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट डेवलपमेंट हुई थी 1909, इंडियन एक्ट, कौंसल एक्ट इसको कहते हैं, या मेंटो मॉर्ले रिफॉर्म जिसे हम कह सकते हैं। ठीक है, उस रिफॉर्म के हवाले से हम पढ़ते हैं। इस रिफॉर्म के बाद फिर हम डायरेक्ट जाएंगे 1919 एक्ट पे। उससे पहले एक दो इंसिडेंट या वो कह लें वाक़यात हुए थे, यानी कि लखनऊ पैक्ट हो गया, लेकिन वो आप खुद पढ़ लेंगे। ठीक है, मैं थोड़ा सा खैर टच दे दूंगा कि उसमें क्या था। उसके बाद फिर 1919 एक्ट, और उसके बाद हम फिर जाएंगे 1935 एक्ट पे। ठीक है, तो ये 1935 एक्ट के लिए ये मैं अभी तक वो कर रहा था, तमहीद बांध रहा था कि आप लोगों का थोड़ा बहुत जो है ना आइडिया आपको हो जाए कि किस तरह। ठीक है, तो अभी हम उस पे आते हैं 1909 इंडियन काउंसिल एक्ट गवर्नमेंट टू मॉडल रिफॉर्म। तो ये क्या था कि इसमें ये गवर्नर जनरल जो थे 1894 से 1910 तक ये गवर्नर जनरल थे। ठीक है, लॉर्ड एल्गिन हो गया 1999 तक था, 94 से। लॉर्ड कर्जन जो है 1999 1899 से 1905, ये अक्सर एमसीक्यूज में भी आता है कि पार्टीशन ऑफ बंगाल के टाइम पे गवर्नर जनरल कौन सा था, तो लॉर्ड कर्जन था। और फिर उसके बाद 1905 से लेकर 1910 तक ये कौन था, लॉर्ड मेंटू था। ठीक है, तो फिर मेंटू के उसमें दौर में मेंटू मॉडल रिफॉर्म भी 1909 में हुआ था। अच्छा,
इस एक्ट में क्या था, इस एक्ट में ये था कि मुस्लिम जो इंडियन है उनकी रिप्रेजेंटेशन जो है उसको इंक्रीज़ किया जाए, ठीक है। तो लेजिस्लेटिव काउंसिल जिस टाइम था वो अंग्रेज़ इधर चला रहे थे, तो उसको इनलार्ज किया गया और मुसलमानों और हिंदुओं को दोनों को रिप्रेजेंटेशन दिया, यानी इंडियंस को इसमें रिप्रेजेंटेशन दिया, वेरियस क्लासेस को, वेरियस पर्सन और बॉडीज़ को रिप्रेजेंटेशन इसमें दिया, ठीक है। और इन द केस ऑफ गवर्नर जनरल काउंसिल द टोटल मेंबरशिप जो था वो 16 से रेज किया गया 60 तक। इसमें इंडियन की जो रिप्रेजेंटेशन थी वो 16 से बढ़ाकर 60 तक किया गया, ठीक है। द मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर ऑफ द प्रोविंशियल काउंसिल ऑफ बंगाल, बॉम्बे, मद्रास, they were all raised from 20 to 15 member from UP, and यूपी के लिए उन्होंने 15 to 50 मेंबर। इस इंडियन काउंसिल एक्ट में सबसे इम्पोर्टेंट बात यही है कि इसमें इंडियन की जो रिप्रेजेंटेशन थी वो उन काउंसिल्स में बढ़ाया गया, ठीक है। बस यही एक्ट, वो अक्सर ये भी अक्सर एमसीक्यूज में आता है कि इंडियन काउंसिल एक्ट या मॉन्टे मॉर्ली रिफॉर्म, वो इसमें इम्पोर्टेंट बात जो है या कौन सी ABC ऑप्शन दी होती है, तो उसमें यही होता है कि इंक्रीज रिप्रेजेंटेशन ऑफ इंडियन, डिक्रीज रिप्रेजेंटेशन ऑफ इंडियन, या इस तरह की। तो ये इंडियन की जो रिप्रेजेंटेशन है ये उसमें बढ़ाई गई, ठीक है, उस काउंसिल्स में। अच्छा, इसके बाद जो आपका सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल था वो उसमें 37 ऑफिशियल मेंबर रखे गए और नॉमिनेट, और 23 जो है नॉन ऑफिशियल, ठीक है। उसमें से 28 जो है वो गवर्नर जनरल नॉमिनेट करते थे और रेस्ट जो है वो एक्स ऑफिशियल मेंबर थे, यानी वो गवर्नर जनरल नहीं कर रहे थे, ठीक है। इसमें जो है 8 काउंसिल मेंबर थे, फिर 23 नॉन ऑफिशियल मेंबर में 5 नॉमिनेटेड बाय गवर्नर जनरल, रेस्ट वर टू बी इलेक्टेड। इसमें एक ये था कि ऑफिशियल था और एक नॉन ऑफिशियल और एक एक्स ऑफिशियो ये था, ठीक है। तो ये वो लोग थे जो वो गवर्नर जनरल होता है, ठीक है। फिर ये मेंबर, और इसके अलावा जो है 23 नॉन ऑफिशियल मेंबर थे, उसमें से 5 फिर नॉमिनेट होते हैं और जो नॉन ऑफिशियल में, और रेस्ट जो है वो इलेक्टेड होते हैं। ये आगे अब जब हम उसको पढ़ेंगे ना तीनों एक्ट को, फिर आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसमें एक वो है, मेजॉरिटी ऑफ द मेंबर जो है वो नॉन ऑफिशियल हैं। सम ऑफ द नॉन ऑफिशियल वर नॉमिनेटेड बाय द गवर्नर, और इस तरह जो इम्पोर्टेंट बात इस एक्ट में है ना वो सेपरेट इलेक्टोरेट का है, ठीक है। इस पे आ जाए 1909 एक्ट में इन सबसे इम्पोर्टेंट बात कौन सी है, सेपरेट इलेक्टोरेट की है कि इसमें उनको जुदागाना इंतखाबात का जो हक है वो दिया गया 1909 में, ठीक है। For the different communities and classes in the presidencies, यानी मुसलमानों को सेपरेट इलेक्टोरेट का हक दिया गया, इस तरह हिंदू को अलग अलग ये कैंडिडेट खड़े कर सकते थे और उनको अपने जो उनकी टेरिटरी थी या उनकी जो क्लास थी उस हिसाब से वोट मिल रहे थे, ठीक है। इस तरह इन द प्रोविंसेस द यूनिवर्सिटी, सेनेट, लैंड लॉर्ड, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड, म्यूनसिपल, हर एक जो है वो अपने मेंबर इलेक्ट कर रहे थे। अच्छा, इसमें ये देखें, ये जो मैंने आपको अभी कहा ना कि किस तरह इन्होंने डिवाइड किया। एक्स ऑफिशियल मेंबर जो था गवर्नर जनरल और काउंसिल के लोग थे। नॉमिनेटेड ऑफिशियल वो थे कि जो सिविल सर्वेंट थे, ठीक है। ICS इंडियन काउंसिल, जो सिविल सर्वेंट्स जो है इंडियन सिविल सर्वेंट ऑफिसर, और जो नॉमिनेटेड नॉन ऑफिशियल हैं ये वो लोग थे जो पब्लिक लाइफ से वो बिलोंग करते, ठीक है, नॉन ऑफिशियल लोग जो हैं। और इलेक्टेड मेंबर वो होते थे जो इलेक्शन के थ्रू मेंबर ऑफ द चैम्बर ऑफ कॉमर्स या म्यूनसिपल या डिस्ट्रिक्ट बोर्ड या लैंड लॉर्ड क्लास से वो आते थे, ठीक है, इलेक्टेड मेंबर। अच्छा, फिर इन्होंने क्या क्या कि एक तो उन्होंने नंबर बढ़ाई,
इंक्रीज द रिप्रेजेंटेशन। सेकंड, इन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट का कॉन्सेप्ट दिया, ये वाला, ठीक है। और इसके बाद इन्होंने फंक्शन ऑफ द लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है वो इन्होंने इनलॉन्च किया। The Act gave power to a member to move resolution relating to loan to local bodies, additional grant and tax proposal, but on certain matter no right to discussion was made available. The member were also empowered to discuss and to move resolution relating to a matter of the public interest. The president could disallow any resolution or part of the resolution without any reason. इसमें इन्होंने जो लेजिस्लेटिव काउंसिल का जो फंक्शन था उसको एनलार्ज किया, ठीक है, कि उसमें रिजोल्यूशन जो है अकॉर्डिंग रिलेटिंग टू लोन भी डिस्कस होता था, एडिशनल ग्रांट्स जो है वो, टैक्स प्रपोजल, ये सारी चीज़ें। इस तरह मेंबर को एम्पावर किया गया कि वो उन चीज़ों को भी डिस्कस करे जो पब्लिक इंटरेस्ट के साथ रिलेटेड है, ठीक है। और प्रेसिडेंट के साथ ये इख्तियार था कि वो कोई भी रेजोल्यूशन है उसको डिसअलाउ कर सकते हैं। अच्छा, एक इन्होंने इलेक्टोरल सिस्टम भी, उसमें भी कुछ चेंजेस लाए इस एक्ट में। वो कौन से थे कि जनरल इलेक्टोरेट जो है उसमें नॉन ऑफिशियल मेंबर्स थे, आइदर ऑफ प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल और ऑफ म्यूनसिपल एंड ऑफ डिस्ट्रिक्ट बोर्ड, ये जो है जनरल इलेक्टोरेट के लोग होंगे। क्लास इलेक्टोरेट में आपके लैंडलॉर्ड और मोहम्मदन, ये लोग होंगे। और स्पेशल इलेक्टोरेट में आपकी जो कॉरपोरेशन, यूनिवर्सिटीज़, चैम्बर ऑफ कॉमर्स, ट्रेड एंड बिजनेस इंटरेस्ट के लोग होंगे, ठीक है। तो ये हमने कोई 4-5 जो इम्पोर्टेंट बातें हैं वो यही हैं। दोबारा मैं आपको सिर्फ एक रिव्यू देता हूँ कि उस टाइम यही है, गवर्नर जनरल थे। जो ये 1909 में जब ये एक्ट पास हो रहा था तो लॉर्ड मेंटू था उस टाइम को, ठीक है, गवर्नर जनरल था। और इसमें क्या हुआ था कि इस एक्ट में इन्होंने रिप्रेजेंटेशन ऑफ इंडियन जो है काउंसिल्स में बढ़ाया। सेकंड, इन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट का कॉन्सेप्ट दिया कि मुसलमान जो है अपने लिए कैंडिडेट और उनके अपने वोट काउंट होंगे। और इसके बाद इन्होंने ये कुछ वो बनाए, कैटेगरीज में डिवाइड किया ऑफिशियल को, मेंबर्स को। और इसके साथ साथ इन्होंने फंक्शन ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल को बढ़ाया, ठीक है। इसके बाद हम जाते हैं उस पे जो आपका इंडियन काउंसिल एक्ट है। एक मिनट, जो 1919 का है, ये वाला। इसको अब देखते हैं कि ये किस तरह है, ठीक है। अच्छा, फिर क्या हुआ कि 1919 तक अच्छा 1909 में ये एक्ट तो पास हो गया, ठीक है। ये मॉन्टे मॉडले रिफॉर्म्स जो है, ये कुछ रिफॉर्म्स हो गए। लेकिन इसके साथ साथ मसला ये हुआ कि 1911 में फिर पार्टीशन ऑफ बंगाल को एनेल किया गया, मनसूख किया गया। तो उससे ये मसला खड़ा हो गया कि हिंदू और मुस्लिम्स में ग्रीवियंसेस जो है वो और भी बढ़ गए। लेकिन फिर कायद अज़म जब 1913 में कायद अज़म ने मुस्लिम लीग ज्वाइन किया तो उन्होंने थोड़ी बहुत कोशिश की कि आपस में कुछ जो मिसकनसेप्शन हैं या मिसअंडरस्टैंडिंग है उसको दूर किया जाए। लेकिन ही वॉज फेल्ड। कुछ कोशिश उन्होंने इस तरह की कि लखनऊ पैक्ट में मुस्लिम और हिंदू जो है दे वर यूनाइटेड टू, कि अपने हक के लिए जो है वो लड़े, ठीक है, फॉर देयर राइट। और अपने राइट्स के लिए उन्होंने एक कैंपेन शुरू किया और अगेंस्ट ब्रिटिश जो है उन्होंने कुछ पॉइंट्स पे उन्होंने एग्री कर लिया। लेकिन वो भी जो है ना, फिर क्या हुआ कि 1914 से तो ऑनवर्ड 1919 तक तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहा था। तो जब वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुई तो 1919 में ये काउंसिल एक्ट जो है, मॉन्टेगो क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म जो है, ये एक रिफॉर्म्स उन्होंने दोबारा ब्रिटिश ने ये रिफॉर्म्स किए, ठीक है। किस तरह
کہ انہوں نے کہا کہ in order to achieve responsible government it was necessary to provide increasing association of the Indian in every branch of administration and gradual development of self-governing institution. انہوں نے کہا کہ دیکھیں انگریز جو تھے ان کو پتہ تھا کہ ڈائریکٹ ہم اس کو گورنمنٹ نہیں دے سکتے، اگر ہم ان کو ایک رسپانسیبل گورنمنٹ جو ہے ہم نے بنانی ہے تو پہلے ہم انڈینس کو جو ہے اس کی ایسوسیشن کو ہم بنائیں ایوری برانچ آف ایڈمنسٹریشن میں، تاکہ گریجولی یہ سیلف گورننگ کے قابل ہو جائے. ٹھیک ہے، تو مینی چینجز اس ایکٹ کے ذریعے بہت سارے چینجز کی گئی ایڈمنسٹریشن آف انڈیا میں. سیکریٹری آف اسٹیٹ فار انڈین جو ہے وہ واز پیڈ آؤٹ آف دا انڈین ریونیو. انہوں نے کہا کہ یہ جو سیکریٹری آف اسٹیٹ جو ہے نا یہ تو باہر سے بندہ تھا نا، انگریز برٹش سے یہ وہ ہوتا تھا سیکریٹری آف اسٹیٹ، تو وہ انڈین نے کہا کہ یہ ہم اپنے جو ہے نا انڈین کے ریونیو سے ان کو تنخواہ نہیں دیں گے، یہ آپ لوگ خود افورڈ کریں. تو انہوں نے یہ کہا کہ فیوچر میں ہی وڈ بی پیڈ آؤٹ آف دا برٹش ریونیو. ٹھیک ہے، تو سیکریٹری آف اسٹیٹ جو تھا وہ برٹش کا بندہ ہوتا تھا، تو انڈین نے کہا کہ یہ ان کے آپس میں یہ ایگریمنٹ ہوئی کہ اس کو فیوچر میں برٹش ریونیو سے پیڈ آؤٹ کیا جائے گا. ٹھیک ہے، سم آف دا فنکشن آف سیکریٹری اسٹیٹ جو ہیں وہ ان سے لیے گئے اور ہائی کمشنر آف انڈیا کو دیے گئے. ٹھیک ہے، یہ انہوں نے ایک ایگریمنٹ میں یہ بات لکھی کہ یہ جو فنکشنز کچھ ہیں اس کی یہ ہم ان سے لے لیں گے، اور ہم کمشنر آف انڈیا کو یہ اختیارات بہت سارے ان سے لیے گئے سیکریٹری آف اسٹیٹ سے، اور وہ کمشنر آف انڈیا سے جو انڈیا کا اپنا بندہ تھا اس کو دیے گئے. ٹھیک ہے، اور ہی واز پیڈ بائی دا گورنمنٹ آف انڈیا. وہ کمشنر جو تھا ہائی کمشنر وہ انڈین خود اپوائنٹ کرتے تھے، اس کو خود پیڈ بھی کرتے تھے ریونیو سے، اپنے ریونیو جو ان کی جنریٹ ہوتی تھی. اچھا، ہائی کمشنر جو ہے یہ ایک ایکٹ کرے گا ایز این ایجنٹ آف گورنر جنرل اینڈ کونسل. جو کونسل ہوتا تھا نا لیجسلیٹو کونسل، اس میں یہ ایجنٹ آف دا گورنر جنرل ایکٹ کرتا تھا ہائی کمشنر. ٹھیک ہے، اور اس طرح the control of Secretary of State was reduced in the provincial sphere so far transport department was concerned. یہ جو سیکریٹری آف اسٹیٹ کی جو کنٹرول تھا نا وہ پروونشل اس میں بالکل کم کیا گیا. ٹھیک، they were reduced. اور ففتھ یہ تھا کہ ایکٹ سیٹ اپ بائی کیم لیجسلیچر ایٹ دا سینٹر of the imperial legislature council consisting of one house. بائی کیمرل لیجسلیچر انہوں نے ٹو ہاؤسز. بائی کیمرل کسے کہتے ہیں؟ ٹو ہاؤسز کو کہتے ہیں، یعنی ایک جس طرح پاکستان میں بھی بائی کیمرل ایک سینٹ ہے اور ایک آپ کے اسمبلیز ہے نیشنل اور پروونشل. تو انہوں نے بھی اس طرح دو ہاؤسز بنائے، ایک سینٹرل لیجسلیٹو اسمبلی اور ایک کونسل آف اسٹیٹ. اب اس کو دیکھتے ہیں کس طرح. کونسل آف اسٹیٹ جو تھا نا یہ آپ کے 5 ایئر کے لیے، اور اس میں 60 ممبر ہوتے تھے، 33 الیکٹڈ اور 27 نامینیٹڈ. اور سینٹرل لیجسلیٹو کونسل جو تھا یہ اس میں 3 سال کے لیے تھا، 145 ممبر تھے اور 103 الیکٹڈ اور 42 نامینیٹڈ اس میں. ٹھیک ہے، یہ دو انہوں نے وہ بنائے تھے ہاؤسز بنائے تھے. ٹھیک ہے، اچھا اس میں 30 مسلم کے لیے، 2 6 کے لیے اور 7 ریڈ ہارس، اور اس طرح 9 یورپین اور 4 جو ہے انڈین کانگریس کے. اچھا، جو فرسٹ اسپیکر آف دا سینٹرل اسمبلی ہوتا تھا اس کو نامینیٹ کرتا تھا بائی دا گورنمنٹ، بٹ سبسیکوینٹ اسپیکر جو ہے وہ ممبر آف دا سینٹرل اسمبلی پر نامینیٹ کرتا تھا. ٹھیک ہے، اس طرح انہوں نے گورنمنٹ جو ہے انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم ڈائریکٹ الیکشن جو ہے بہت ہاؤسز کے لیے کنڈکٹ کریں گے، ووٹر فار دا کونسل آف دا اسٹیٹ جو ہے. اور پھر انہوں نے کیا کیا کہ یہ بہت وہ کہتے ہیں نا اضافی باتیں ہیں. ٹھیک ہے، تو میں ڈائریکٹ اس پہ آتا ہوں. دیکھیے پاور آف دا ٹو ہاؤسز کون سے تھے. ایک یہ تھا کہ یہ لاز بنا سکتے فار دا ہول برٹش انڈیا.
سیکنڈ جو ہے the central legislature have no power to amend or repeal any parliamentary statutes relating to British India. اچھا، جو سینٹرل لیجسلیچر تھا نا، اس میں اس کو کوئی اختیار نہیں تھا کہ وہ اس طرح کوئی جو برٹش انڈیا کے ساتھ ریلیٹڈ وہ ہے اس کو وہ امینڈ کرے یا ریپیل کرے، ٹھیک ہے۔ پھر گورنر جنرل کے جو پاور ہوتے تھے، انہوں نے وہ کیا تھا کہ سمان کرے اور ڈیزالو کرے، یہ ان کے ساتھ اختیار تھا گورنر جنرل کو، اور ان کو یہ رائٹ بھی دیا گیا تھا کہ وہ ممبر آف دا ہاؤسز بہت ہاؤسز کو ایڈریس بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس طرح ان کو یہ پاور بھی دیا تھا ٹو ایکسٹینڈ لاز وچ کنسیڈر اسینشیل، اور فار دا سیفٹی اینڈ انٹرسٹ آف دا برٹش انڈیا کے لیے گورنر جنرل کو بہت سارے اختیارات دیے گئے تھے، ٹھیک ہے۔ اور ان دا کیس آف ایمرجنسی وہ آرڈیننس بھی ریلیز کر سکتا ہے، اور ان کے ساتھ ویٹو پاور بھی تھا، ایکسرسائز مینی ٹائم وہ ایکسرسائز کر سکتا ہے، اور کر لیا، اس نے کر بھی لیا تھا، ٹھیک ہے۔ کراؤن ہیڈ پاور ٹو ڈس allowing any act made by the Indian legislature اور دا گورنر جنرل۔ اچھا، کراؤن کے پاس جو ہے وہ بھی اختیار تھا کہ کوئی بھی ایکٹ جو ہے اس کو ڈس الاؤ کرے، ٹھیک ہے۔ پاور آف دا ممبر کے پاس بھی بہت سارے پاورس تھے، they could ask question, they could move resolution, they introduce the project according to the rule، ٹھیک ہے۔ freedom of speech they were given in both houses۔ پھر یہ جو ہے ایک لسٹ انہوں نے دیا تھا، سینٹرل لسٹ اور پروونشل لسٹ۔ سینٹرل لسٹ میں ڈیفینس اور کرنسی، کمیونیکیشن، کامرس، شپنگ، سول کرمنل لاز، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ سینٹرل کے پاس تھیں۔ اور پروونشل لسٹ میں لوکل سیلف گورنمنٹ، ایجوکیشن، پبلک ورک، فیملی ریلیف، ایگریکلچر، لا اینڈ آرڈر، یہ ساری چیزیں جو ہے یہ پروونشل لسٹ میں تھی، ٹھیک ہے۔ انہوں نے اس طرح ڈیوائڈ کیا تھا اس ایکٹ میں۔ اچھا، پھر جو ہے پروونشل جو آپ کے 70% ممبر ہوتے ہیں یہ پروونشل لیجسلیٹر الیکٹ کریں گے، 30% آپ کے جو ممبر ہے یہ گورنر جو ہے وہ نامنیٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ جو گورنر سم آف دا نامنیٹڈ ممبر جو ہے یہ آفیشیل ہوتے ہیں، سم نان آفیشیل ہوتے ہیں، یہ ہم نے پہلے بھی پڑھا، ٹھیک ہے۔ اور لائف ٹائم جو آپ کا کونسل کا تھا وہ 3 ایئر تھا، اور اٹ کوڈ بی ڈیزالو ارلیئر، وہ بھی ڈیزالو ہو سکتا ہے بائی دا گورنر جو ہے وہ اس کو ڈیزالو کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ آلسو ایکسٹینڈ اٹس لائف۔ اور ممبر جو ہے ان کو رائٹ آف آسکنگ کویشچن، سپلیمنٹری کویشچن، یہ ان کو ایک اختیار دیا گیا تھا۔ اچھا، میں اس لیے تیز جا رہا ہوں کہ ہم نے اصل میں ہم نے 35 ایکٹ جو ہے اس تک پہنچنا ہے، اس کے لیے اس کو بھی پھر پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں اس کے لیے آپ لوگوں کو کیونکہ یہ اس کے علاوہ آپ کو وہ بالکل سمجھ نہیں آئے گا کہ یہ ایکٹ میں ہے کیا، کیونکہ اس سے پہلے یہ ریفارمز جو ہے نا، جتنے ریفارمز ہوئے تھے اس ریفارمز کے نتیجے میں اصل میں وہ ایکٹ بنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ پھر انہوں نے ٹرانسفر اور ریزرو سبجیکٹ رکھے تھے۔ ریزرو سبجیکٹ یہ ہے کہ گورنر ود دا ہیلپ آف ایگزیکٹو کونسل، اور ٹرانسفر سبجیکٹ وہ تھے کہ وہ اس کو گورنر ڈیل کرے ود دا ہیلپ آف منسٹرز، ٹھیک ہے۔ اور پھر کیا تھا کہ یہ ریزرو سبجیکٹ ہیں، جو پولیس ہے، اریگیشن کنال ہے، فیمن ریلیف، پریزن، یہ ساری چیزیں جو ہے یہ آپ کے ریزرو سبجیکٹ ہے۔ اور یہ آپ کے ٹرانسفر سبجیکٹ ہے، لوکل سیلف گورنمنٹ، پبلک ورکس، پبلک ہیلتھ، سینیٹیشن، یہ ٹرانسفر سبجیکٹ ہے جو ود دا ہیلپ آف منسٹرز جو کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ اور جو ود دا ہیلپ آف ایگزیکٹو کونسل کرتے تھے وہ آپ کے ریزرو سبجیکٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ سسٹم آف ڈائرکی کا جو سسٹم ہے اس کو انشاءاللہ ہم پڑھ لیں گے۔ اس میں ایک یہ تھا کہ سینٹر کے پاس اور پروونس کے پاس انہوں نے الگ الگ پاور جو ہے وہ انہوں نے ڈیوائڈ کیا تھا، کچھ سینٹر کے پاس رکھا تھا، کچھ جو ہے پروونس کے پاس رکھا تھا، لیکن اس کو بھی ڈیوائڈ کیا تھا انہوں نے، کچھ اختیارات اپنے پاس رکھے تھے، کچھ سینٹر کو دیے تھے۔
کچھ اپنے پاس رکھے تھے، کچھ اس کو دیے تھے، پروونس کو دیے تھے، ٹھیک ہے. اس کو سسٹم آف ڈائرکی کہتے ہیں. اس کو پھر ختم بھی کیا گیا، ٹھیک ہے. 1921 سے 37 تک یہ چلا تھا پروونسز میں. لیکن اس میں ایکسپیرینس نے شو کیا کہ یہ چل نہیں سکتا، ٹھیک ہے. اور نان کوپریشن بٹوین منسٹر اور ایگزیکٹو کونسل کے آپس میں کوپریشن نہیں تھا، اور بہت سارے ایشوز تھے اس میں، ٹھیک ہے. اچھا ایک منٹ. جو پوزیشن آف پرماننٹ سروس کریٹڈ مینی ڈیفیکلٹیز جو ہے وہ کریٹ ہوئے تھے. ایک تو یہ تھا کہ اپوائنٹمنٹ، سیلری، سسپینشن، یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ انڈر دا کنٹرول آف سیکرٹری آف اسٹیٹ آف فار انڈیا کے پاس تھا. وہ سیکرٹری آف اسٹیٹ جو باہر سے بندہ تھا، وہ ان چیزوں کو سیلری، اپوائنٹمنٹ، سسپینشن، ڈسمسل، وہ اس کو دیتا تھا. تو اس وجہ سے یہ جو پرماننٹ سروس تھا نا، سیکرٹری آف اسٹیٹ یا اس طرح کے لوگ، تو یہ بہت سارے ڈیفیکلٹیز انہوں نے کریٹ کیے ہوئے تھے، کیونکہ وہ ان کو فری وہ نہیں دے رہا تھا، الاؤ نہیں کر رہا تھا، ٹھیک ہے. Those all of the Indian service officers all appointed the transport department didn't care for the ministers. Ministers had no power to choose their own subordinate. اس کو اختیار نہیں تھا کہ اپنے subordinate کو چوز کرے. اس طرح وہ اس پوزیشن میں بھی نہیں تھے کہ اپنے اس کو امپلیمنٹ کرے، their views کو اور plans کو، ٹھیک ہے. اچھا یہ دیکھیں ابھی تک جو ہم نے اس میں پڑھا ہے نا 1919 ایکٹ میں، اس میں دو تین باتیں امپورٹنٹ ہیں. ایک تو یہ تھا اس ایکٹ میں کہ ایڈمنسٹریشن میں بہت ساری چینجز کی گئی، ٹھیک ہے. ہائی کمشنر جو تھا اس کو تھوڑے بہت اختیارات سیکرٹری آف اسٹیٹ سے لیے گئے اور ہائی کمشنر کو دیے گئے. تو یہ اس میں ایک اچھا اقدام تھا کہ سیکرٹری آف اسٹیٹ کی انٹرفیرنس جو ہے وہ، کیونکہ باہر سے برٹش بننا تھا، اس کی انٹرفیرنس تھوڑی بہت کم. انہوں نے پھر بائی کیمرل لیجسلیچر جو ہے یہ بنایا، اور اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ بہت سارے ریفارمز کیے. لیکن پھر بھی ڈیفیکلٹیز یہ تھے کہ سیکرٹری آف اسٹیٹ جو ہے یا برٹش جو ہے وہ فل اتھارٹی ان کو نہیں دے رہے تھے. بہت سارے انہوں نے وہ بنائے تھے، لسٹ بنائے تھے، اور بہت ساری چیزوں میں یہ خود نومینیشن میں، سیلریز میں اور اس طرح کی چیزوں میں یہ انوالو تھے. تو اس وجہ سے وہ جو ہے اپنے آپ کو جو آپ کے انڈین ہے وہ اس سے سیٹسفائڈ نہیں تھے، ٹھیک ہے. اچھا ایک منٹ، میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے پاس ٹائم بھی کم ہے. اور ایک منٹ. Excuse me, sir. What جی did we جی study? That is enough for today, sir. اچھا ٹھیک ہے، تو اس طرح کرتے ہیں. ایک منٹ.